बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब थोड़ा सा इस तरफ रेडी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं इत्तला देना चाहती हूँ कि किसी को मुंशी कहने से मेरा ख्याल है वो बुरा मान गए तो मैं उन्हें चपड़ासी कह देती हूँ। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपकी औकात एक चपड़ासी से भी कम है। चपड़ासी भी हलाल की रोटी कमाता है, सारा दिन मेहनत मजदूरी करके हक हलाल का जाके अपने बच्चों को 2 वक्त की रोटी का नवाला देता है। आप जिनकी नौकरी कर रहे हो ना, और आईने पाकिस्तान के साथ अगर कोई गद्दारी कर रहा है तो वो आप हो, वो हम नहीं है। आपको अगर इज्जत इतनी प्यारी है ना तो इज्जत वाले काम करो। और मैं बताना चाहती हूँ, फवाद चौधरी मेरा भाई, मेरा शेर भाई, उसकी स्माइल देखी है, हम नहीं डरे। और मैं आपको बताना चाहती हूँ, डरने का वक्त आपका हुआ चाहता है, आपके पीछे जो तजर्बा गाह है उनका, और वो चूहा जिसको तुम लोगों ने, वो जोकर जिसको तुम लोगों ने पाकिस्तान का तमाशा लगाया हुआ इंटरनेशनल कम्युनिटी के अंदर भी, जिसको तुम लोगों ने प्राइम मिनिस्टर हाउस में बिठाया हुआ है। और एक वो जो क्या पिद्दी और क्या पिद्दी का शोरबा, वो लोगों के जूठा खाने वाला, लोगों का बचा कुचा फ्रंटमैन खाने वाला, सो कॉल्ड जरदारी का ले पालक बेटा, तुम्हारी क्या औकात है? तुम्हारी औकात हमारे एक वर्कर के बराबर की भी नहीं है। वर्कर भी हमारा आली शान है, क्योंकि वो इस मुल्क के लिए, एक कॉज के लिए, एक मकसद के लिए अपना तन मन धन लगा रहा है। तो नकवी, मैं तुम्हें ये चैलेंज करती हूं कि तुम्हारे ये 3 महीने तो गुजर ही जाने हैं, उसके बाद तुमने जिंदगी में कभी इस ओहदे पे नहीं पहुंचना, क्योंकि तुम्हारी औकात एक काउंसलर की भी नहीं है। जो तुम्हें लेके आए हैं ना, जिनके तुम बगल बच्चा हो, जिनके तुम पप्पू बच्चा बन के काम कर रहे हो ना, तो एक वक्त आना है जब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने आना है और रूल ऑफ लॉ ने आना है। इस मुल्क को आजादी हमने दिलानी है। तो मैं फिर उस दिन आपसे पूछूंगी, मैं दोबारा प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगी। हम आपको इत्तला देना चाहते हैं, आपको, आपके लाने वालों को, आपके अगलों को, आपके पिछलों को, कि हम नहीं डरेंगे, हम नहीं झुकेंगे। आपको डरना पड़ेगा, आपको झुकना पड़ेगा, आपको हम ताबे करेंगे, आपका मुंह सर नीचा करेंगे आईने पाकिस्तान के आगे। और अगर कोई चीज बालातर होगी, मुकद्दस होगी, वो मेरे मुल्क का, मेरे वतन अजीज का आइन होगा। और तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है, ये जेलों से किसको डराते हो? हमने कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं की, और हमारे चमड़े के कारोबार भी नहीं है, हमने कोई छोटी बड़ी सर्जरी भी नहीं करानी, हम नहीं जाएंगे लाहौर छोड़ के। हमारा ये वतन है, और इस वतन की हिफाजत के लिए, इस वतन को सर बुलंद रखने के लिए, इस गयूर अवाम का सर फखर से बुलंद करने के लिए हम ये जिद्दोजहद कर रहे हैं। मेरे मुल्क में अगर कोई आला होगा, कोई बरतर होगा, वो मेरे मुल्क का आइन होगा, और कोई कमतर होगा, नीचा होगा, चाहे जितने मर्जी बड़े ओहदे पे बैठा होगा, वो आईने पाकिस्तान के नीचे होगा। और अगर तुम्हें ये बातें बुरी लगती हैं तो जाओ, भले लगें, जाओ कराओ, हमारे ऊपर जितने मर्जी केसेस करने हैं कराओ, लेकिन उतना करना जितना बर्दाश्त कर सको। हम नहीं बैठेंगे व्हील चेयर के ऊपर, हम रोना धोना नहीं डालेंगे। वो शेर हमारा बैठा है आके इधर, 4 गोलियां लगी थी, उस दिन से जमान पार्क में बैठे हैं। कभी क्या बेपरकी उड़ाते हो? वो कोई नवाज शरीफ है, और वो कोई शहबाज शरीफ है, वो कोई जरदारी है? तुम चोर, तुम्हारी नस्लें चोर, तुम्हारे अगले चोर, तुम्हारे लाने वाले चोर। और हमारा मुंह मत खुलवाइएगा कि किस किस तरह से तुम लोग आए हो। तुम लोगों ने सियासत को धंधा बना के रख दिया है। तुम्हारी बेटी जो जो कारनामे करके गई है ना, इस वतन के एक एक सहाफी को पता है, एक एक साहिबे हैसियत नॉलेज रखने वाले को पता है कि ये पावर कॉरिडोर्स में आने के लिए आप लोग क्या कुछ करते हो। हम ये जिद्दोजहद कर रहे हैं, और हम ऐन इसको जिहाद समझते हैं। और जब आप किसी चीज को मकसद बना लेते हैं, नस्बुल ऐन बना लेते हैं, फिर क्या डरना, क्या जिंदगी, क्या मौत। जिंदगी और मौत मेरे अल्लाह के हाथ में है। जितने दिन है इज्जत से गुजारेंगे, आन से गुजारेंगे, शान से गुजारेंगे। तुम भिगौड़े आज भी हमारे सीएम ऑफिस पे, हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस पे कब्जा करके औकात क्या है? मैं जिसको आज बड़ी इज्जत प्यारी है ना, और जो बड़ा गैरतमंद बना है, मैं उसको चैलेंज करती हूँ, किसी मॉल में किसी जगह पे अपनी शक्ल दिखा। चपड़ासी तो छोटा लफ्ज है,
دیکھنا لوگ تمہارے ساتھ سلوک کیا کرتے. کیوں؟ کیونکہ سب ان لوگوں نے تو کرپشن بعد میں کرنی ہے, ڈاکہ بعد میں ڈالنا ہے. ان کو ڈاکہ ڈالنے کا بندوبست تم کر رہے ہو. الیکشن کمیشن ہمارا مینڈیٹ چوری کرنے کا منصوبہ بنائے اور ہم اف تک نہ کریں. کیوں؟ ہم کریں گے, ہم بولیں گے, ہم آپ کو آپ کی اوقات بھی بتائیں گے, آپ کو آئینہ بھی دکھائیں گے. وہ دکھانا میرے ملک کا آئین مجھے اجازت دیتا ہے. ہم سیاست میں جھک مارنے کے لیے نہیں آئے, ہم ٹیٹیاں لگانے کے لیے نہیں آئے, ہم منی لانڈرنگ کرنے کے لیے نہیں آئے. لہٰذا جو جس کی جتنی اوقات ہے وہ اتنا ہی پاؤں پھیلائے اور ڈریں اس وقت سے. آج میرے ملک کا ایماندار جو بھی جس بھی پیشے سے وابستہ ہے اس کے لیے 2 وقت کی روٹی کھانا مشکل ہے. وہ چاہے کوئی کاروباری ہو, اس کو کاروبار بچانا مشکل ہے. کیوں؟ تم لوگوں کی وجہ سے. تم ہمارے اوپر مسلط کیے گئے ہو. ہم اس قبضے سے جان چھڑائیں گے اور عوام جان چھڑانا چاہتی ہے. یہی وجہ ہے کہ تم کبھی لیب کے اندر کبھی کوئی ڈڈو تیار کرتے ہو, کبھی کوئی تجربہ کرتے ہو, سارے فیل ہوں گے. آ کے نکلو تو صحیح. ہمیں پتہ ہے آپ کا ڈرنا, آپ کا کانپنا ہمیں سمجھ آتی ہے, وہ جائز ہے. کیونکہ تم لوگوں کو انشاءاللہ پاکستان کی عوام ووٹ کی جگہ پہ جوتا مارے گی. تم ہمیں کیمپین کر کے دکھانا, تم ہمیں حلقوں میں نکل کے دکھانا. اور الیکشن کمیشن میں تمہیں بتاتی چلوں, تم نے ہمارے زندہ پاکستانیوں کو مردہ قرار دیا تھا. اور بے شرمی اور ڈٹھائی کا عالم یہ, کسی ملک میں ایک شخص کے ساتھ یہ کیا جاتا, پورا کا پورا الیکشن کمیشن معطل ہوتا. اور تم نے 4 ملین کو مردہ قرار دے کے اور کہہ دیا کہ یہ ٹیکنیکل ایرر تھا. آنا ہے آئین پاکستان نے, عمل درآمد ہونا ہے. یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, یہ بنانا ریپبلک نہیں ہے جس کو تم بنانا ریپبلک بنانے کی کوشش کر رہے ہو. کیونکہ بنانا ریپبلک تو بنانے کی کوشش اس لیے کر رہے ہو کیونکہ بندروں کا ٹولہ ہمارے اوپر مسلط جو کر دیا گیا ہے. ایک جو نوٹنکی بات جاتا ہے تو دوسرے کو بٹھاتے ہو. مثلاً آج کی تازہ خبر یہ ہے کہ فواد چودھری جیسا بہادر بیٹا, وہ جمدائی چودھری ہے, وہ یہ نقوی سے ڈر جائے. وہ جو بیٹھا ہوا 2 ٹکے کی رشوت لیتا ہے, یہ اس سے ڈر جائے. یہ شہباز شریف سے ہم ڈر جائیں, ہم نہیں ڈریں گے. لہٰذا اپنی اوقات میں رہیں. اور میری عدلیہ سے اپیل ہے کہ پاکستان اجڑ چکا ہے, ہماری آنکھوں کے سامنے اجڑ رہا ہے. مجھے جب بنگلہ دیش کی میں تاریخ پڑھتی ہوں یا جتنی سنا ہے یا دیکھا ہے, ہمارا دل خون کے آنسو روتا ہے. مجھے وہ وقت یاد آتا ہے کہ ایسے ہی ہوا ہوگا. سب کی آنکھوں کے سامنے ہمارا وطن 2 ٹکڑوں میں بٹ گیا اور یہاں پہ انہوں نے اپنے اپنے کاروبار, اپنے اپنے مفادات, اپنے اپنے غرور اور انا اور میں نہ مانوں کی رٹ لگا کے رکھی. یہ انہوں نے ضد کی. آج ایسی کیا بات ہو گئی؟ آپ سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھو, ہر ذی شعور پاکستانی, کم پڑھا لکھا, اسکالر, مزدور, وہ کیوں کہہ رہا ہے کہ شیخ مجیب الرحمان ایک ہیرو تھا, اس نے حقیقی آزادی دلائی اپنے بنگلہ دیشیوں کو. آج وہ عزت اور غیرت سے جیتے ہیں. آج ان کی کوئی آڈیو ویڈیو نہیں بنتی. آج ان کی اکانومی پاکستان سے بہتر ہے. اور جب ہمارے ساتھ ہمیشہ سے ہی انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی کی گئی اس ملک کے ساتھ, جب بنگلہ دیش ٹوٹا تو یہاں پہ سو کالڈ اپنے پپٹس کے تھرو, جن کو آج ہم لفافہ کہتے ہیں, ان کو بتایا گیا کہ عام پاکستانیوں کو بتاؤ کہ اچھا ہوا دفع ہو گئے. ہر وقت ان کا سیلاب میں ڈوبے رہتے تھے, غریب سے تھے, اور کبھی ان کی شکلوں کے اوپر یہ بات کرتے تھے, بے شرم, بے غیرت. لہٰذا میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ہوش کے ناخن لیں, سونے کی مرغی کو ذبح مت کریں. اور سب سے پاپولر جماعت کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی تو 22 کروڑ عوام آپ کو وہاں جا کے چھوڑے گی جہاں پہ تم کو پینے کو پانی بھی نہیں ملے گا. کوئی فورس ہے 22 کروڑ کے برابر کی؟ لے آنا. پھر ہمارا اتنا ہی صبر آزماؤ جتنا ہم برداشت کر سکیں. ہماری چادر اور 4 دیواری کا پہلے بھی تقدس پامال ہوا, اور اس وقت میں یہ بتاتی چلوں, یہ جہاں پہ میں کھڑی ہوں نا, یہ ہماری ریڈ لائن ہے. کراس کرنے کی ہمت نہ کرنا, ورنہ ہم کسی جگہ کا بھی لحاظ نہیں کریں گے. کوئی میرے ملک میں مقدس گائے نہیں ہے, صرف ایک ہی مقدس چیز ہے, وہ آئین پاکستان ہے. اور جو ہم یہاں پہ کھڑے ہیں نا اس طرف, ہم اس مقدس آئین پاکستان کو مقدس ترین درجہ دیتے ہیں, اور اسے وہ درجہ دلانے کے لیے اپنی جانوں کی پرواہ نہیں کر رہے. ہم آئین شکن نہیں ہیں, ہم آئین شکن ٹولے کو نکیل ڈالنے کے لیے یہ جدوجہد کر رہے ہیں کہ ہمارے
जवान भाई, आज मेरा भाई फराज, मुझे बड़ा दुख है जिस तरह से इन्होंने उनको मारा। वो एक पुरअमन प्रोटेस्ट कर रहे थे। जब हमें पकड़ेंगे तो हम ये जमहूरियत के अंदर पूरी दुनिया में, फर्स्ट वर्ल्ड के अंदर भी लोग प्रोटेस्ट करते हैं। हमारे सियासी कारकुन जेलम में प्रोटेस्ट कर रहे थे। जिस तरह से उन्हें घसीटा, जिस पुलिस ऑफिसर ने कानून को हाथ में लेने की कोशिश की है या कर रहा है, मैं उन्हें वार्न करती हूँ, उतना करना जितना बर्दाश्त कर सको। अब हम कोई होम्योपैथिक गवर्नमेंट नहीं आएंगे। हम आएंगे तो हम आपका हिसाब चुकता करेंगे। जो कानून को हाथ में लेगा हम उसको